अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस घर में चींटियाँ निकलती हैं तो उस घर में क्या होता है। प्यारे दोस्तों, चूंटी एक नन्हा सा कीड़ा है जिसका जिक्र कुरान पाक में भी आया है। बल्कि इस चूंटी के नाम पर अल्लाह ताला ने एक पूरी सूरत नाजिल फरमाई, यानी सूरह नमल। याद रहे कि नमल चूंटी को कहा जाता है। तो दोस्तों, जिस घर में चूंटियाँ होती हैं अमूमन उसे घर के लोग उनकी वजह से परेशान हो जाते हैं और तरह तरह के टोटके इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि चूंटियों को घर से भगाया जा सके। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि उसे घर के हवाले से एक अजीब हकीकत बताने वाले हैं जिस घर से चूंटियाँ निकलना बंद नहीं होती। ये हकीकत जानने के बाद आपकी जो चूंटियों के साथ दुश्मनी है वह दोस्ती में बदल जाएगी। ये हकीकत जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो प्यारे दोस्तों, जिस घर से चूंटियाँ नहीं निकलती उसे घर की हकीकत मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चूंटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रही हूँ। कहते हैं कि एक बार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे अल्लाह के कुदरत के नज़ारे को देख रहे थे तो देखा कि एक चूंटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और ये उस दाने को लेकर उसे दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि वह चूंटी आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरिया के किनारे पर पहुंच गई। इस दौरान आप अलैहिस्सलाम ने एक अजीब वाक़या देखा कि जब यह चूंटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला। चूंटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सारा मंजर सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर बाद वह मेंढक फिर आया और उसने फिर मुंह खोला और वो चूंटी उसके मुंह से बाहर निकल आई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क महसूस हुआ कि इससे पहले चूंटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में दाना था जो कि अब उसके मुंह में नहीं था। तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंदे परिंदे से बात किया करते थे, उनकी बोली जानते थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने चूंटी को तलब किया और पूछा कि ये क्या मामला है, ये तुम क्या कर रही हो। अभी तो मुंह में तुम्हारे दाना था और उस दाने को लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी। तो चूंटी कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, समंदर की गहराई में दूर जाकर एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है, उसे पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उसे कीड़े को ऐसी जगह पर पैदा किया है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी पूरी दुनिया है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ और अल्लाह ताला ने इस मेंढक को मुकर्रर किया है कि मेंढक मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ उस पत्थर के करीब ले जाता है। वो मेंढक उसे पत्थर के सुराख पर अपना मुहर रख देता है। मैं मेंढक के मुंह से निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ तो जो अनाज मेरे मुंह में होता है मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए मुझे वापस किनारे पर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम जब उसके लिए खाना लेकर जाती हो तब तुमने उसकी कोई बात सुनी है। चूंटी खाने लगी, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ मैं उसे कीड़े से बात सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा और फरमाया कि उसकी गुफ्तगू क्या है, यानी वो कीड़ा क्या कहता है। तो चूंटी बोली, वो कीड़ा कहता है कि वो ज़ात जिसने समंदर की गहराई में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं बुलाया, अपनी रहमत को अपने बंदों पर भी मत भूलना। पहले दोस्तों, यह था वाक़या चूंटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का। अब मैं आपको चूंटी का एक और दिलचस्प वाक़या सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको बताती हूँ कि घर से चूंटियों का निकलना किस बात की तरफ इशारा है।
تو غور سے دیکھ لینا کہ اہل دانش کے مطابق جس گھر سے چونٹیاں نکلنا بند نہ ہوں تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اسے گھر میں رزق بہت زیادہ ہے۔ پیارے دوستو، آپ یہ اب خود ہی سوچ لیجئے کہ ہمارے گھر میں موجود جو چونٹیاں ہمارے بارے میں کیا کہتی ہیں، لیکن افسوس کہ ہم ان کو بھگانے کے چکر میں ہوتے ہیں اور نئے نئے ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں۔ ہماری بہنیں بھی ایسے ٹوٹکے تلاش کر رہی ہوتی ہیں جن سے چونٹیاں ختم ہو جائیں، تو خدارا ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چونٹیوں کو مت نکالیے، یہ آپ کے گھر کی رزق بڑھانے کی وجہ ہیں اور اپنے حصے کے رزق کے لیے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ اسی لیے چاہیے کہ چونٹیوں کو خطرناک دوائیوں کے ساتھ قتل نہ کیا جائے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق کو بڑھانے کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر ان سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے اور ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو، آپ نے اب یہ چونٹیوں کے بارے میں جو کہ گھر سے نکلتی ہیں ان کے بارے میں حقیقت تو جان لی، اور بہت سے ہمارے بھائی بہن یہ بھی کہتے ہیں کہ لال اور کالی جو چونٹیاں ہوتی ہیں ان میں بھی وہ شیطان اور خدا ایسے بنا دیتے ہیں، لیکن لال چونٹیاں جو ہوتی ہیں وہ شیطان کی مان لیتے ہیں، اور جو کہ کالی چونٹیاں ہوتی ہیں جو بالکل کوئی نقصان نہیں پہنچاتی اسے وہ اللہ کی چونٹیاں کہہ دیتے ہیں۔ تو برائے مہربانی آپ لوگ ایسے خیالات نہ پالیں، ساری مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے۔ تو پیارے دوستو، اب ہم آپ کو ایک چونٹی کا واقعہ بتاتے ہیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک چونٹی کا واقعہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب لشکر کو لے کر چلے، ایک جنگل پہ سے گزرا ہوا جہاں چونٹیوں کا لشکر تھا، تو لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چونٹی نے دوسرے سے کہا، جاؤ اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان علیہ السلام چلتا ہوا روند ڈالے اور انہیں پتہ بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اسے چونٹی کا نام ہرمس تھا، یہ برو شعبان کے قبیلے سے تھی اور یہ بھی تھی بھی لنگڑی، اور اسے ڈر ہوا کہ کہیں روندی نہ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم بلی ہنسی آئی اور اسی وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ، مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا الہام کر جو تو نے مجھ سے پر انعام کی ہے، مثلاً پرندوں اور جانوروں کی زبان وغیرہ سکھا دینا۔ جو تو نے نعمتیں میرے والدین پہ کی ہیں وہ مسلمان مومن ہوئے اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دی جن سے تو خوش ہو، اور جب میری موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ جانوروں کی بولی سمجھتے تھے، ان کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بختیار ہنسی آ گئی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کو اس چونٹی کی ادا بہت پسند آئی اور اس نے اپنے قبیلے کی باقی چونٹیوں کی فکر کی، لہٰذا اللہ رب العزت نے اس چونٹی کا ذکر اپنی پاک کلام قرآن مجید میں کیا اور اس چونٹی کے نام کی پوری سورت قرآن پاک میں نازل فرمائی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ کے گھر میں بھی چونٹیاں نکلتی ہوں تو آپ اسے بنا وجہ نہ ماریں، انہیں قتل نہ کریں۔ اور ہم نے تو کئی ایسے لوگ دیکھے ہیں جو اپنے گھر میں نکلی ہوئی چونٹیوں کو شکر کے دانے تک ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ ان کا رزق بن جائیں۔ تو رحم کرو گے تو رحم کیے جاؤ گے۔ تو پہلے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔